अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि अल्लाहुम्मा फस्क़िना गैथक वला तजअलना मिनल क़ानितीन वला तुहलिकना बिस्सिनीन बिहुर्मति मुहम्मदिन व आलिहि त्ताहिरीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। यंतंग मुमिनीन मुमिनात गंगमा इंशाअल्लाह नन्मत सन्मत दुक्तुक व खुदाए तबारक व तआला सियंती अमाल न इबादत कुन खुरी दरगाह ल कबूल बस दुक्तुक मतंगा लेग से ना परेशानी न इनकी फ़र्दी बल्कि इज्तिमाई लेग से ना सख्त मुश्किल चिक रोबरो सुंगतंगा दो मसले बारान ना नमखोरी मसलाओ लोचिक से मसला मीन लुंगी सिमीन बल्कि थुते हर साल ngатanga दरे खुशुक साली तरफ ला स्केते ngатang रोबरो युद्धी तरफ ला ngатang छेन युद्ध व लिजा दरंग इज्तिमाई जमी हिसाब का कौमी हिसाब का जामिई हिसाब पे का दिनम खुर पमायूं ज़रबी असर पुआता मुशाहदा छद अम्मा फ़र्द गा शख्स लरंग तरफ लदी नुकसान पो चंदान दरंग तंगा एहसास छेन मित चिया दरंग उमूमी एचदचना खुदाए तबारक व तआला ये रिज़्क़ रोज़ी तंगा थोनिन युद लिजा दरंग तंगा दो चुस मुश्किल चैनुक कहती चैन खुशुक साली चैनुक गिरफ्तार छाबसंग दुल्ला कि हर फर्द दे वक़्त पे अनुक गुना फरियाद बसमत पयंग मियन मायुत पी व एक अजाब चैनुक गिरफ्तार छायुत पे अदु चुस हालत चैन फोक पावसंग दुल्ला दरंगा रंग रुसा इंशाअल्लाह शंग खुरबयुत पी व तौबा न इस्तिग़फ़ार बायुत पी ngतंगा वक़दीन मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस खुतबा 143 अनुक की दुल्ला वेशी गंती खदमत ला अर्ज़ा बस की दी खुतबे अनुक छछा इन मयुद पी बख्श सुमी का दी खुतबा मुश्तमिल कि चिकपा पुचीन जरबाना दी इखनम पोनसाव द्यून गांगमा खुदाए तबारक व तआला ये तहत फरमान द्यून इस इताअत बेन खिदमत रसानी बेन युद नम पलर नम खोर तों ज़रद सावला खुरी स्युरसिना में वजादना अदी बरकात गुन मखलूक कुन लथुन चुक ज़रे खुदाए तहत फरमान अनुगुद मौला इमाम सादिक़ फ़िक़्ह पे कसल मुताबिक दिरनम पोला हर साल अनुक बराबर बस से सहमियत हुन चुक ज़रे दस्तूर होती चुक मौलास कसल मुस लोची के अनुक नमखोर कम छायं लोची के अनुस्के छादी तरपमिन बराबर खुदा इशित अनुक ना थुन चुक ज़रे सहमिया व हिस्सा नमखोरी थुन चुक ज़रे होत लेकिन चाम चिक छकपा खिदमत रसानी बचइन दे वक़्त पर छकपा की बंदगान कुनिस खुदा ये गुनाह बायुत पौ मासियत बायुत पे का तजर्री बामितंग अगर जानबूझ के खुला खुदा ये संग मजात पे हुर्मत चिक मस्तरुंग मा गुनाह बायुत पे अनुक व खुदा ये नेमत कुन लना शुक्री बायुत पे अनुक दिन इक़दाम बस गुम्बलिन मचाना सरफ़ अन्हुम मा काना क़ुद्दिर लहुम मिनल मतर नमखोर चिंगतंगा हिस्से खुदा इशित्यांग न थुन चुक ज़रे योतंग अदु खुदा सलजुक चाइन पछानंग नी सिरिसी मतलब पु मौलास के सलमुस दी बंदगान खुदा कुन गुनाह न मासियत न तुग़यान अनुग्यों मना दू आमिल छचाइन सबब छचाइन नम पुस खुरी बरकात कुन सास खुरी बरकात कुन हफ्स बसे ज़गक पयुत पी दूस गक चाइन सुजुया लिजा ngतंगा नमखोर मियों मयुत पी छछा आमिल चिक मुतअद्दिद रवायात ngता थोंग मछाचे दो इंसानी गुनाह इन हर गुनाह इस बरकत गकचैन खुसूसन बाज़ गुनाह की बिना हुए ख़ास रवायात ngता थोंग मछाचे मिसले नऊज़ु बिल्लाह ज़िना ज़रे मिसले कम फरोशी मुआमिलात अनु कम चुंगत एक पेने लेने दे हिसाब हक इनखान पो तंगमद कम जगत
حکومت جور مثل زکات نه خمس زگق باید پاو دیون و مؤمن لا علنا به احترامی باید پاو مؤمن حرمت چق باید پاو یا فیق سکور باید پاو فیق گلمت باید پاو فیق ترک باید پاو دیون ده چک بنده روایت انتومو به نحو خاص مانع چچا انسوک نمیر نمکور زگق باید پی لذا سومی سی مطلب پو و سومی سی بخش پو مولاز دی خطبه نورانی پیانوک اب راه حل پو چین خب دیو انگتا مولاز اشاره بس کی دیو درنگ امتحانین عزیزان کن گناه بس نا درتنم پو نمکور می تنگ میود پاو سی محصولات کن کم چایود پاو وانگتی اقتصادی مشکلات وچاس پو درنگ دو امتحانین خدا ارسان مزاد پو سلطت دیو نظریه کا چون چک شنگ خورین دو گیا من دک شنگ سکول بچائین سک امتحان بچائین اگر دی امتحان پہ طرف لتوجہ سون سے گناہ شتیان اگنا لگ لن نکتو کی راہ حل پو مولاس کے سلم و لتن استغفار انذر اشارہ بیت کہ اگر شنگ خور نکتو و خدای معصیت نہ گناہ بایت پیشتیان اگنا لگ لن نکتو دوبارہ باز ہم درنم نسول خداز فرمان تانچا نم خور شزده بز رزق و روزی تھن چک زرے اما اگر دو مسون بعض ہم طغیان نہ طغیان کا تو شنکتو العیاذ باللہ کی غتنگ درنگ واقعا احساس شارگوشین ہر فرد کہ ادی وقت پیانوگ و اشد المعاقبین فی موضع النکال والنقمہ خدا ارسنگ مزاد پو ارحم الراحمین ان رحم ملسانوگ اما عقابنا عذاب ملسانوگ اشد المعاقبین دعای افتتاح نوگ دچک مول بچچین عقاب بکھن کنیاں نہ سزا تنگھن کنیاں نہ سق بسک ٹک ٹک سزا تنگھن لنگس پا میان چا بچین چھان آدین تھن ما بسنگ دون لنگ درنگ امتحان انچک متنگ جونی چی بار گوشین گناہ ذریعے کرنم پس نمکھور متانس نمکھور بنسوں سید نعمت کو نشتیان اگنا متنگ محروم لوس چی بار گوشین زربانا مولا سمی رسی مطلب پدو اشارہ پت وقد جعل اللہ سبحانہ الاستغفار سببا لدرور الرزق ورحمت الخالق استغفار و بخشش سلبیت بو البتہ استغفار یعنی نہ صرف زبانی کا استغفر اللہ سنگ نہ ندامت نہ گدپا نہ گدلکس نہ یمبو اگر واقعاً پشیمان سو سے خدایا نی کا ندی گناہ پلدن ند نہ تو نرا دی نعمت کو نشتانا محروم چھ کسنا نے منگا چی کی گناہ کو ینگ کو نکا اثر جگ چاہین حتی ده حیوانات کن لر نمکور و سنورسینا درخنال چنگ ملق سوزنا دون گنگ ما دونی شتیانا محروم لوست خدایا نز کوتاہی بس نز تقصیر نگلمت بس دی گناہ پا مبار وشا ان مزر سنین نا ندامت نا گدپا نا گدلک سون سے زبان کا استغفار تنگ نکتو دو خداز قرار تنگ سببا لدرور الرزق و رحمت الخلق کری مخلوقات کو نکا دوبارہ رحمت نا رزق فراوان رزق بابرکت درور یعنی فراوان و بابرکت رزق فراوان و رزق بابرکت ہن چک پیوت پی سبب پو خداز استغفار قرار تنسید لذا اگر یرنگ ننگز عمل بت نکتو انشاءاللہ اثر ید کنی مل سے کا لیکن نمکھر من میوں ما آخری مشکلات انو فسائی چھانا منگا کھچگیوں سے استغفار تانت زرن چک عمل بایت پو اگرچہ اثر ید انشاءاللہ لیکن نا مهم پو غتنگا حتی عمومی واقعاً حقیقتی کا گد پانا گد لکس بسے گا فرد زران رسی وظیفہ شس استغفار بار وشاین سک گد پانا گد لکس شار وشاین سک دے گناہ کنی شتیان رگنا لغلن بر وشاین سک دو خدا یرسنگ مزاد پس لمب سے قرار تانس فقال سبحانہو اب مولائی فیق پس قرآن یانو تنگا سورہ نوح یانو نوحی سورہ دے آئے 10 کن شروع چاچین خدا یرسنگ مزاد پس دی آئے شریفان کیوں بسون قرآن یانو کہ حضرت نوح فیق پس کری دے مجرم گناہکار دے قوم کن لا خطاب بسنک اسلمس فقال سبحانہ استغفروا ربکم انہو کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین دی سورہ مبارکیانو و دی آیات کنیانو
حضرت نوح في اقبزي تربيك فقلت غزز غرقوم كن استغفروا ربكم کنتز خدای کنه بخشش سول سیننا گدپانه گدلوکسون سه آثارش بغیگا اشاره بد انه کان غفارا دی آیات کنیز استغفار آثار نه برکات کن متنگا چیتون چوچاین دیون بیان بد انه کان غفارا کیوکس خدای کنه بخشش سول خداز گناه کن بخشش بچا ادی نتنگنا خدای دی نعمت کنی بارین دی گناه پو پردا سون سے حفظ بس جاکس جاکس یوتن وانتی دعا کن استجابت کتون ممتن ادی گناه پو بخشش بچاین خداز دی معنی پو برطرف بچاین یرسل السماء علیکم مدرارا استغفار تانکتو درنم پوز برکت این میود پی فراوان نمکور کنتانگا لوک بچاین ويمددكم بأموال وبنين دون استغفار أثر چچکدوین ويمددكم بأموال کنتان مال فراوان ذریعے کا مدد تھن چک چاہین وبنين اولاد فراوان ذریعے کا مدد تھن چک چاہین و دیکھنا ادامین وایت قرآن آیات کنینک ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا فانا استغفاری ثمرات کن کنتان جنات کن باغ کن خداز قرار تا چاین و دونا یوربا کن کنتی فرز شتول بچا چاین و کنتی فرز قرار تا چاین زره شاند دیونگا تانگا استغفار آثار عزیزان منا هم اولاد مدکن سفارش سون سد استغفار کا هم مال و رزق و روزی تنگی اگر سونکا تو یا انسان لا خشک سالی سونکا تو استغفار یعنی واقعا سین نہ پشیمان چھا مدنا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے سلیت من استغفر بلسانه ولم يندم بقلبه اگر زبان کے استغفار تانگ سین نہ پشیمان نہ گد پن گد لکس میچھا استغفر اللہ زرد اے فرزیان دے گناہ کو مرتکب چھت اصلا پشیمانی کے تمایوں نہ تو فقد استهزأ بنفسه دون خریز نفس پلا استهزاء بسین مسخره بسین واقعا در افسوس نتایج نو استهزاء چستون دی ذکر شریف پلا ثواب خری مل سے کا اما دیو نتی اصلا روش پدو من حقیقتی کا غرا تھومو کہ نتن آخری کے خلاصہ من ہم کھوری دے وقت کن رگال آخر لنگتز عمل بتن دو بسان دون لپشیمان نہ گد پانا گد لکسوں سے حتی نتن روایات یود دکھرن وسعت یود سنا خدا زر گناہ کن لغلن نی ادی تنگین مشکلات کن انو خدا از لبیک زر شاید من ار نتی ٹوٹی کے رسپا تھوک پنا ادی حد پہ گتھن من یہ عمل بیت پزر منگا کھچنگا تا جمسوں سے استغفار تام امی یجیب تام موت پو دیون حقیقت کا چیاں تا قبول مچھائن عملن بیت دناو کی سنگ نہ ندامت نہ پشیمانی میومین امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام خدم اللہ شخصیوں سے شکایت بس یا گھچیوں سے شکایت بس جو اچھا خشک سالی سوں اچھا نم خرما یوں چی بازر بنا مولا فی اقبس کا سلمز استغفار بس استغفرو یا استغفر تینا استغفار پہ کا سفارش بس یہاں شخصیوں فقر شتیانوں نے شکایت بس تاچک جو منا فقیر سوں مال چیز زره رزق و روزی زره دو تنگ دست سون فقیر سون چی با زربانه مولا جنگ استغفاری که دستور تنگ استغفار زب استغفار ینگ منگا چیگیونس جو اولاد مشکل نچان اولاد مد ها فروزر مسون چی با استغفار اولاد مد کنگون الله استغفار لیک سن ذکر شریف چیگین بابرکت دین موجود پی مولا جنگ کسلمز استغفر کرس استغفار زب استغفار تون خب مولای که نتریز جو درخواست سوم چیچیگیز فقر شیطان روگنا چیچیگیز اولاد مد پا چیچیگیز خشک سالینا نمکور مد پا دی شیطانا گنگ ما یرز استغفار بز زر دینا ذکر پی که سفارش بز دی عمل پی که زربنا مولاز که سلمس دیو نز خدای تبارک و تعالی دینا قرآن کریم اشاره بس دی خدا ارسنگ مزاد پی کنه الهام لنی ان که خدا ارسنگ مزاد پی کنه دی مطلب لینی ان کہ خداز دی آئے شریفانک دے سن لینت خدمت لارزہ سوں کہ سورہ نوحانک کہ ہم مال فراوان تا چاہین اولاد فراوان اور نمکوران شزدے بچائین پچھانا انشاءاللہ سنگنا واقعان گا رنگ رسو گد پانا گد لکسوں سے
गुनाह कुनिशित्यान उगना लगलन बरगोशा इंचुक अजीजान कुन व खुदाए तरफला लोग परगोशा इंचुक फरहिम अल्लाह इमरान इस्तकबल तौबता खुदाज रहमत बशिक रहमत खुदा दुखचा इन देश शख्स पे का कि तोबी तरफला खुद इस्तकबाल बेतां सुसयोता वस्तकाल खतीअतहु खुरी खता कुनिशित्यान उगना गुनाह कुनिशित्याना पोजिशना माफी चलेतां खुदाया ngaz khata basuk nga gyotet gyotbana gyot istiqala zerchin istiqala ngata fiqh anwayot muamilik chonan jebet chi shingwet de kana gyotet ta chungares du mabas bin nahla zeriyang dobara zoq sekhet du mustahaban is qabul bayot po yani खुदाया ngaz khata chi bas ndakato du galat basuk de shitara position maafi lenet wa badara maniyatahu और देशा खस पे क्या खुदा ये रहमत दुखसिक कि घुरी मौत पुयों बाबसंदुल्ला शाइस्ता इन मयुद पे अमाल सालिह कुनी तरफ लखुसी बेजू रदों बेदोन अंजाम तंगत गुनाह कुनी शितान उगना लग लेने पछाना ngатanga नम पो खुदा ये तहत फरमान अनुगुद दे हिसाब पे क्या ता नम खोर तांचा साउजिन न बरकत तांचा दी बरकत कुन थुन चुप पे माने पो गुनाह छचाइंसु ودي गुनाह पो खत्म बायत पावला बायत तौबी तरफला अर्दों बारगोशा इंचुक वसंगिंग ना इस्तिगफार तांग बारगोशा इंचुक देला जुग पे कमावलास दुआ बची बसे बचाइन खुदा के रची बसे चल जरे दे तरफ ला इशारा बे दुआ का तो खुदा के न चलत कि दी दुआ पे दुआ ता याद ता कि उम्मीद नहीं हम बोहर दियांग मा खुरे ना उम्मीद मसुं गुनाह बस नंग अगर सिंगिंग न का तो या अल्लाह ngaz khata bas ngaz maafi lene dari kana ngaz bakhshis sale zere ka to agar sning na ka to di faryad po bing na ka to umid dug ardyang ma dug ki khuda irsang mazat pus khastonga zokchamin liza mawlas allahumma inna kharajna ilayka min taht al astar wal agnan khudaya khaymauna nugna ya gar dug siod na nauna na chang yari taraf la yonset وبعد عجيج البهائم والولدان دي حالات كوني كلاتون بنجي مرسون نجي حيوانات كون إن فرونيز إن سانا فرياد تنغت سكم سيرات خدايا دي حالات كون توننا يري طرف لا يونست راغبين في رحمتك يري رحمت بينو رغبت نشوغ جخسي وراجين فضل نعمتك يري نعمت فضل بيك تونو زيري رجاء نردين مكوري وخائفين من عذابك ونقمتك يري عذابنا يري خشمنا غضب شتانوك ندي جيكسانوك خدايا عجز گناه كوني شتانا لغلن يري طرف لا يونسد اللهم فسقنا غيثك خدايا يري نمخور بك عجنگم شك ولا تجعلنا من القانتين رنيان چود چكن كوني شتانا قرار بتون ولا تهلكنا بالسنين خدايا खुशुक सालिना कहती दे अजाब पे क्या चंग हलाकत मतों जरे खुलासा दिया क्या ना दुआ पुंगता एदामयुत पशाना इंशाअल्लाह खुदा अरहमुर राहिमीन सत्तारुल अयूबिन स्निंग नगद पनगद लुक्सों से इस्तिगफार जब से इस्तिस्का बारवशा नमाज इस्तिस्का व गामल से इन इंशाअल्लाह अमल तलब बारान संग मतस अंजाम ताचा उम्मीद नहीं हम बो अगर बन के तो ngata दास्तान युद्ध हज़रत मूसा इफ़ पे नमज़ें खुशक सालिसों से इस्तिस्का मिंग नसों नमखोर तों ज़रे खुदा के नचास मन नमखोर मायूस दे वक़्त में हज़रत मूसा इफ़ पुस्के सलमुस खुदा या दुचीन चाम सिग यारी के नमखोर चल ना दुआ बना असर मिशायुद भी वजह पुचीन ज़रबना खुदा इशित्यानुगना वाहियोस हज़रत मूसा फ़क़ला दी जमइयत पे बार पैनुक गुनाहकार शख्स शिगो जब तक दो बिंग सों समेत पा असान नमखोर मियों मयुद पिन यार ऐलान तो उमूमी दो बिंग से सों ज़रे हज़रत मूसा फ़क़ ऐलान उमूमी तांस तंग मन दे शख्स पो खुरी मलसे का अज़ाब यांग नुफ़ो खुरी मलसे का लेग से नगोत खुदा या ताची बचाइन दे जम पे बार पैनुक दो चोस गुनाह चिक कि दो माने सों दे तमाम अफराद को इस दुआ बनसाना हत्ता हज़रत मूसा अजीज़ान हज़रत मूसा पैगम्बर इस दुआ बनसाना नम खोर पमायूस जून गांगमा अता दर से चाम से असर जगचा इंसुक यंग कुनी नेमत कुन गचा इंसुक गुनास छानत दे शख्स पुखरी मल से का लेग से न गत पर गुद लुक्सों अगर दे जम पे न बिंग से छाना का तो खोस गचुक गुनाह ची वसीन
की तमाम गंग मिकार नमखोर मियों मयुद पे दे माने छायुद पे खुरंग खल खुरी मल से कताची बचे इन सिंगिंग न खुश खुदा तरफ लोग सना तोबे बस खुदा या यंग नंगस गुनाह पो मेबा अगर nga द्यासरी कंगी गुनाह बख्शिशों से फरज बस अगर का तो दीश तना नजात सोना का तो यंग गुनाह मेबा सिंगिंग न पशिमान न गोत पन गोत लोग शाना दे जमइयत पेनु न बिंग से मछा खुदा या नम खुरुंग बशुरू सो खुदायर संग मजात बज रहमत फब सेतांस हजरत मूसा अर्जा बस खुदाया दिजम पे उन मिंगा चिक बिंग से मासूम दोबारा यरस बिस्नाल्ला बिंग से छार गोशा इंजस पिन मछार नमखुर यरस शजदे बस सिर पुचीन जरबना खुदायर संग मजात बस कसल मूसा दी बंदाउस निंग छक से नदामत न पशिमानी सो से पशिमान नयम बुखुस तोबा बस ngas खुई तोबा बो कबूल बस गुनाह कुन बख्शिश बस लिजा ngas नमखुर पशजदे बस साम से खुदा इरसा मजात गफ़ार ज़ुनूब इंसुक तोबा कबूल बखन व सत्तारुल अयूब इंसुक हज़रत मूसा के सलमुस खुदा दे बंदा सीन गा निशानिस्तान ता ज़रबना खुदा इरसा मजात पस के सलमुस मूसा स्नल्ला दे गुनाह पे खुर पुखुरे योत्सना ngaz खुरा स्वामा बस खुए के पर्दा मलेंस म्यूल लमथों चूस तखफा मछा चूस दरे खुस तोबा बस लजुक पे के ची बस नंगस यरंगा खुस्तानुक नसत्तारुल अयूब इंजरे इंशाअल्लाह वदे कनंग तंगा सुफारिश मौला इमाम रज़ा कसल इज़ा नज़लत बिकुम शिद्दा अगर खिंता मुसीबत बला चिकत थन के तो फस्तईनु बिना अल्लाह मचंग अहले बैत कना रुखसुल वंगचंग वसीला करार ता से खुदा के न चोल जरे इंशाअल्लाह दून गंगमा अतस तवज्जुह बस अहले बैत मुतवस्सिल सो से नमाज इस्तिस्का बन के तो अमल बन के तो खुदा संग मजात पे नमखुर पे यरंग नहीं का नाजिल छचा अल्लाहुम्मा अज्जिल फ़ी फ़रज मौलाना साहिबिल अस्र वज़्ज़मान खुदा या बारी लाहा पैगंबर न आले पैगंबर वासिता खुरे ngach salit ngach गुनाह कुन लबख्शिश बसे इर नमखुर पे के ngach साउन ngach युल कुन सिराब गोचु या अल्लाह गा मल सचर नमखुर गो शायद न के तो बारान रहमत के सिराब गोचु या अल्लाह मौला इमाम ज़मानी फ़क़ ज़ुहूर तअजील शज़द बज़ या अल्लाह वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।